अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। मियां नवाज शरीफ साहब की जो रिपोर्ट उनके डॉक्टर ने जमा कराई, उस पर पिछले 2-3 दिन से बहुत बहस जारी है। हुसैन नवाज साहब ने कल एक टीवी इंटरव्यू दिया शाहजेब खानजादा साहब को जियो न्यूज पर। उसमें बहुत से अच्छे सवाल, वेरी रेलेवेंट क्वेश्चन जो शाहजेब ने पूछे, कुछ सवाल हम भी अपडेट करने चाहेंगे जो कल जवाब दिए हुसैन नवाज साहब ने, कि अगर वो इन सवालों का जवाब भी दे दें तो शायद समझने वालों और सुनने वालों के लिए बड़ी आसानी भी हो जाएगी। बहुत से सवाल पूछे गए उनसे। 20-22 मिनट का एक इंटरव्यू था हुसैन नवाज साहब का जियो न्यूज पर। लेकिन क्योंकि जियो न्यूज चला चुका है, वो आपको पता है, पैमरा कहता है एब्सकॉन्डर का इंटरव्यू नहीं चलाना, लेकिन सिंस दे रन इट सो वी आर टेकिंग दिस इंटरव्यू फ्रॉम देम। ये पूछा गया सवाल जब उनसे कहा गया कि पाकिस्तान क्यों नहीं तशरीफ लाते मियां साहब, वो अगर लंदन 400 प्लस किलोमीटर का सफर करके जाते हैं, 2.5 घंटे हों 3 घंटे हों, जितना भी वक्त लगे उनको जाने में, वापस आने में भी उतना ही वक्त लगेगा। 2-2.5 घंटे उधर गुजारते भी हैं, 6-7 घंटे, पाकिस्तान की फ्लाइट भी 6-7 घंटे की है। तो उनका अगला जवाब यह था कि आजकल की वीडियो नहीं, 4 से 5 माह पुरानी वीडियो है जो कि इस वक्त क्यों लेकर आई गई हुकूमत की जानिब से। सवाल बुनियादी हुसैन नवाज साहब, या आपको जवाब ये देना है, आप हुकूमत को ब्लेम करना चाहें बिल्कुल करें, लेकिन हुकूमत ये रिपोर्टें नहीं भेज रही। आपने 6 महीने पहले भी एक रिपोर्ट जमा कराई थी, उस रिपोर्ट में भी कहा गया था मियां साहब ट्रैवल नहीं कर सकते, वो ऐसी पब्लिक जगह पे नहीं जा सकते जहां कोविड का खतरा हो, इसलिए मना किया गया है कि वो किसी एयरपोर्ट पे ना जाएं, किसी ऐसी पब्लिक प्लेस पर ना जाएं। और यह भी कहा गया आपकी रिपोर्ट में कि उनको अस्पताल से करीब तर रहना चाहिए, अपने अस्पताल से। सो अगर आप ये जवाब दे सके कि क्या वजह थी, हुकूमत को ब्लेम करना वक्ती तौर पर तो आपको इसका फायदा हो सकता है, लेकिन इस बारे में आपको अब भी जवाब देना पड़ेगा कि क्या वजह है कि 7 घंटे का सफर पाकिस्तान नहीं हो सकता, 7 घंटे का सफर करके आप उधर जरूर जा सकते हैं। हुसैन नवाज के इंटरव्यू, अगर हमारे पास फुटेज मौजूद है हुसैन नवाज साहब की, तो वो भी चला सकते हैं हम, जो इंटरव्यू दे रहे थे वो। जब ये सवाल पूछा गया कि क्यों लंदन गए वो, तो उनका जवाब, उसका जवाब उन्होंने कुछ यूं दिया कि उन्होंने कन्विंस किया मियां साहब को आबोवात की तब्दीली पर। क्या कहा, जरा सुनिएगा। मैंने ही जो है ना मियां साहब को इस चीज पे कन्विंस किया था कि वो यहाँ से तशरीफ लेके जाएं मेरे साथ, क्योंकि मैं चाहता था कि थोड़ा सा उनको चेंज मिले, ताकि जो है ना वहाँ पे खुली जगह पे जाएं, वहाँ पे थोड़ा सा जो है ना कुछ सैर करके जो है ना वापस आए। सो खुली जगह पर गए, सैर करके वापस आए। सवाल जाहिर है, आप दुनिया में किसी, अक्सरियत लोग आपको जवाब ये देंगे जब पूछेंगे कि आप सैर के लिए कहां जाना चाहेंगे, तो कोई कहेगा मैं बीच पर जाना चाहता हूं, कोई किसी खुली जगह पे जाना चाहेगा, कोई किसी पहाड़ी इलाके में जाना चाहेगा। मियां साहब कोई फैक्ट्री जाना होता है शायद, या मियां साहब को फैक्ट्री को जाना पड़ा, वो किसी, मैंने बड़ी रिसर्च की इस पर, बोनमथ 2-2.5 घंटे का फासला है, ब्लैकपूल अगेन बीच की जगह है, 2.5 घंटे का फासला है, ऑक्सफोर्ड जा सकते हैं, बड़ी खूबसूरत जगह आपकी स्क्रीन पर सामने है, 2 घंटे का, साउथ एंड है, ब्राइटन है, ये सारे 2 से 4 घंटे का फासला है तमाम एरियाज में, जहां बड़ी खूबसूरत जगह है, जहां पर अगर मियां साहब की आबो हवा तब्दील करनी तो ले जाया जा सकता था। लेकिन आप उनको ले गए एक फैक्ट्री में। इसकी आम आदमी को शायद ये बात समझना है कि क्या वजह है, और ये शायद हो सकता है पर्सनल एक प्रेफरेंस भी हो सकती है कि मियां साहब ज्यादा रिलैक्स करते हो किसी फैक्ट्री में जाके, आम लोग ज्यादा किसी खुली जगह पे, किसी बीच पे, किसी पहाड़ पर, किसी ऐसी जगह पे जो खूबसूरत जगह हो, ज्यादा इंजॉय करते हैं। तो ये भी हमारा एक सवाल था कि क्या वजह, ये सवाल क्या पूछा जाना चाहिए, शायद पर्सनल प्रेफरेंस है, इसलिए इस सवाल को हम छोड़ देते हैं। उन्होंने कहा कि कोविड रेगुलेटेड फैक्ट्री थी। कोविड रेगुलेटेड फैक्ट्री की वीडियो आपके सामने है, किसी ने मास्क यहां तक चढ़ाया और किसी ने नहीं चढ़ाया, सोशल डिस्टेंसिंग आप देख लें, अगर कोविड रेगुलेटेड फैक्ट्री हो तो 6 फुट से ज्यादा का फासला होना चाहिए। ये तमाम शराइत भी इसकी पूरी नहीं है, लेकिन चलें, मियां साहब आई एम श्योर कि उनको जो टेम्परेरी उन्होंने मास्क वगैरह लगाए थे उसका काफी होगा। यह भी कहा गया कि मियां साहब को, जैसे आप रिपोर्ट में देख रहे हैं, उन्होंने कहा 2.5 घंटे हम ट्रेन से गए। रिपोर्ट कहती है मियां साहब एयरपोर्ट पे नहीं जा सकते क्योंकि कोविड का खतरा है। हम आपको एक ट्रेन स्टेशन की, जिस ट्रेन स्टेशन को उन्होंने लिया होगा, ऐसे ही ट्रेन स्टेशन है लंदन के, फुटेज दिखाते हैं। यह है ट्रेन स्टेशन लंदन का, ह्यूस्टन, जहां से ट्रेन इंटरसिटी जाती हैं बाहर। यहां पे भी आपको एयरपोर्ट जाने से मना किया गया ताकि आप रश से वाली जगह पे ना जाएं, अगर इस वजह से आपको रोका गया है तो।
ट्रेन का कंपार्टमेंट और बिजनेस क्लास या फर्स्ट क्लास का पूरा अगर आप बुक करा लें वहां से, जैसे कि आप बड़ी एयरलाइंस कर सकती हैं, पूरा क्यूबिकल आपको मिलता है जैसे ट्रेन का क्यूबिकल मिलता है। सो जहाज मसला नहीं है, स्टेशंस मसले हैं। आपको क्यों यह कहा गया कि आप एयरपोर्ट पे तो नहीं जा सकते लेकिन ट्रेन स्टेशन पर आप जा सकते हैं? क्या यहां से आपको कोविड अट्रैक्ट करने का या कोविड होने का खतरा नहीं है, या फिर वो जगह ममनू है जहां से पाकिस्तान जाया जा सकता है लेकिन बर्तानिया के अंदर जाने आप जाना चाहें वो जगह मियां साहब के लिए ममनू नहीं है? ये एक और बड़ा बुनियादी तजाद था जो हुसैन नवाज साहब की गुफ्तगू में, जब वो कहते हैं कि हम ट्रेन लेकर गए, ट्रेन स्टेशन भी एक पब्लिक प्लेस है, वहां पे भी सैकड़ों हजारों की तादाद में लोग रोज सफर करते हैं किसी भी एक ट्रेन से। जब उनसे शाहजेब ने बहुत से सवालात, जैसे मैंने आपसे पहले कहा कि पूछे, उनसे कहा गया कि सब्स इंड्यूस्ड, उन्होंने कहा कि मियां साहब के प्लेटलेट्स गिरे हैं, सब्सटेंस इंड्यूस्ड। इसका एक इंक्वायरी लंदन जाते ही क्या करवाई गई? क्या मियां साहब जब पाकिस्तान से गए, कतर की एयर एम्बुलेंस आई थी और कतर गए, क्या वहां पर फौरी कोई टेस्ट कराए गए? अगर इसका भी बता दें कि हां टेस्ट कराए गए, लेकिन या डॉक्टर की कोई रिपोर्ट होगी या कोई इस तरह का कि उसमें कोई खातिर खा जवाब नहीं आया, बहुत टाइम गुजर गया जैसे आपने इल्जाम लगाया था। सो ये सवाल भी अगर इसका भी जवाब दे दें तो शायद इसमें बहुत सी कंफ्यूजन लोगों की क्लियर हो जाएगी। 2 घंटे ठहरने का जो जैसे पहले भी कहा चुका, इनसे जब यह सवाल पूछा गया कि आप मियां साहब वापस नहीं आना चाहते, मियां साहब के रवैये से लगता है, उनकी बातचीत से लगता है, उनके तरीकाकार से लगता है वो पाकिस्तान वापस आने को तैयार नहीं है। शाहजेब ने जब यह सवाल पूछा तो उसका जवाब उन्होंने दिया कि अगर ऐसा होता तो जब उनको सजा हुई थी एमन फील्ड में तो वापस क्यों आते? हुसैन नवाज साहब, 2 बड़े वाजे फर्क हैं उस वक्त में और आज में। उस वक्त मियां साहब और मरियम नवाज शरीफ साहबा दोनों को सजा हुई थी, कोर्ट ने उनको सजा सुनाई थी, उनका अपील के लिए जाती तौर पर अदालत के अंदर जज के सामने खड़ा होना जरूरी था, वरना अपील दायर नहीं हो सकती थी। सो मियां साहब की यह मजबूरी थी जो मियां साहब को और मरियम नवाज साहिबा को उस वक्त पाकिस्तान लेकर आई। अगर वो उस वक्त पाकिस्तान नहीं आते तो वो सियासत तो शायद दूर बैठ के कर सकते थे, वो मेंबर नेशनल असेंबली सारी उम्र के लिए आईनी तौर पर इलेक्ट नहीं हो सकते थे। 62-63 बड़ी वाजे है, नो कॉन्विक्ट, कोई शख्स जो कन्विक्टेड है वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता। और वो जो आपकी सजा थी कोर्ट से, वो कोर्ट से दी गई सजा फाइनल हो जाती, उसके अंदर अपील का हक आप, जो आज मियां मरियम नवाज शरीफ साहबा जमानत पर बाहर है, आपको पहले केस में जमानत हुई थी, वो जमानत की आप हकदार ना रहते और वो फाइनलिटी हो जाती उसकी। सो ये बड़ा अहम एक जुज था जिसकी वजह से, सो ये मत कोई, ये जो मुस्लिम लीग नून की जानिब से बहुत कहा जाता है, ये देखिए ये बात आपकी दलाइल में बहुत वजन भी होगा कि आपके खिलाफ फैसले करवाए गए, अदालतें मिल गई, एस्टैब्लिशमेंट ने फैसले कर दिए, ये बात आपकी दुरुस्त होगी, लेकिन फिर भी कुछ चीजें मॉरली एक पॉलिटिशियन, एक लीडर को पूरी करनी लाजिम है। उनमें कुछ हकायक को, कुछ सच भी बोलना पड़ता है कई जगह पे। यह भी पूछा गया शाहजेब साहब की तरफ से कि क्रिटिकल थे, फौरी इलाज की जरूरत है, मियां साहब बाहर चले गए, अब उनको वापस आना चाहिए। उन्होंने कहा इसका फैसला डॉक्टर्स करेंगे, फिर उनकी फैमिली करेगी और फिर मियां साहब बाद में आखिर में उसका फैसला करेंगे। मसला यह है, बिल्कुल आपने ठीक कहा, डॉक्टर्स करेंगे, लेकिन कैसे करेंगे? जब उनसे सवाल पूछा गया कि रिपोर्टें क्यों नहीं भेजते, उन्होंने कहा कि अदालत में भी एक्सपर्ट से पूछी जाती हैं। एक्सपर्ट रिपोर्ट्स का मकसद क्या है? मियां साहब को जो भी बीमारी है, जाहिर है हार्ट का प्रॉब्लम है, किसी कोई टेस्ट कराया होगा, सी रिपोर्ट भेज दें। रीनल प्रॉब्लम्स हैं, जैसे उनकी रिपोर्ट में लिखा है, रीनल टेस्ट, रीनल फंक्शन टेस्ट है, वो जब रिपोर्टें भेजेंगे, यहां का डॉक्टर देखकर भी कहेगा, यहां का डॉक्टर भी देखकर कहेगा कि मियां साहब को वाकई बीमारी है, मियां साहब वाकई ट्रैवल करने की पोजीशन में नहीं है। इस वजह से हमारा भी यही ख्याल है कि उनको लंदन रहना चाहिए। अगर आपका ख्याल है कि डॉक्टर लॉरेंस या डॉक्टर शॉन जो भी हैं ये मियां साहब की नब्ज देखकर फैसला करते हैं कि मियां साहब की बीमारी कौन सी है, तो आजकल वो नहीं होता। आजकल जो भी फैसला डॉक्टर करेगा, जो इतनी बड़ी रिपोर्ट लिखेगा, वो किसी टेस्ट की बुनियाद पर ही ये फैसला करेगा। अब जिस प्लेटलेट्स की बुनियाद पर बाहर गए, जब मियां साहब बाहर चले गए, डॉक्टर नाम से पूछा गया प्लेटलेट्स, वो कहते हैं जनाब ये कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है जो कि मेरे और क्लाइंट के दरमियान में, उन्होंने देने से इनकार कर दिया। जो बोर्ड था, जो पाकिस्तान में आखिरकार हुकूमत हिली, हुकूमत पहले सोती रही, 28 महीने उनको कोई फर्क नहीं पड़ा, आखिरकार उन्होंने एक बोर्ड बनाया कि वाकई मियां साहब बीमार हैं। अटॉर्नी जनरल साहब आप खत लिखते हैं, फिर दोबारा खत लिखते हैं,
जब हुकूमत सो रही थी अब जाके जागी है, तो एक बोर्ड बनाया गया, बोर्ड ने कहा जब तक आप हमें अपने टेस्ट रिजल्ट नहीं भेजते हम कैसे ये फैसला कर सकते हैं कि मियां साहब की बीमारी किस जगह पर है। जाहिर है कोई तो टेस्ट का नतीजा होगा जिसकी बुनियाद पर कोई ये फैसला करेगा कि मियां साहब की हार्ट की कंडीशन क्या है, उनकी किडनी की कंडीशन क्या है, उनकी बाकी कंडीशंस क्या हैं। उसके लिए टेस्ट के रिजल्ट देने पड़ते हैं। ये कह देना कि भाड़ में जाए शायद काफी नहीं होता। ये चीजें आप एफिडेविट में अदालत को लिख कर देके आए थे कि पीरियोडिकली वो टेस्ट और वो रिपोर्ट्स भेजी जाएंगी। बोर्ड भी कहता है आप रिपोर्ट्स नहीं भेज रहे, ये डॉक्टर्स की राय है जो आप भेज रहे हैं। मेरा ख्याल है अगर बेहतर होगा कि रिपोर्ट्स भेज दें। जब आपसे उनसे सवाल पूछा गया कि क्या भेजेंगे, काफी आयमाइश है कि आपने डायरेक्ट जवाब नहीं दिया। बेहतर होगा कि कह दें कि अगर हमसे कोर्ट मांगती है, अगर हुकूमत हमसे कहती है तो हम फौरी रिपोर्ट्स भेज देंगे। सो बहुत सी चीजें जो कल के इंटरव्यू में मेरा भी ख्याल था कि उनको इसका जवाब देना चाहिए। बहुत से तो पर्सनल हैबिट्स होंगे, मैं इसका जवाब तो शायद वो ना मांग सकूं, ना वो दे सकें कि क्या वजह है कि मियां साहब ताज़ा आबो हवा के लिए, हवा चेंज करने के लिए फैक्ट्री में जाते हैं, किसी बीच पे नहीं जाते, किसी पहाड़ी पे नहीं जाते, किसी लेक के पास नहीं जाते जहां दुनिया जाती है। और इतना कन्विंस किया आपने हुसैन साहब, तो किसी अच्छी ऐसी जगह पे ले जाने में आई एम श्योर मियां साहब को बेहतर लगता। रेगुलेशन फॉलो होती, लेकिन बहुत से सवाल खड़े कर दिए आपके इस इंटरव्यू ने। हमारे साथ अली अवान साहब मौजूद हैं, फैसल मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब मौजूद हैं। माफी चाहता हूँ, कैसे दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। आपको लगता है कि जो मियां साहब और हुसैन नवाज का कल का इंटरव्यू था, मियां साहब नहीं हुसैन नवाज शरीफ ने इंटरव्यू दिया, अच्छा। मियां साहब की जो रिपोर्ट आई है उस पर अच्छा। बहुत सी चीजें आपने पढ़ी भी होंगी, वकील आप खुद हैं, आई एम श्योर अदालत में अगर आप दूसरी साइड की वकालत कर रहे होते तो कहते सारा रिपोर्ट नहीं है, राय है, सानू रिपोर्ट विखाओ। बट डू यू थिंक दैट नाउ दे आर सेइंग मियां साहब पाकिस्तान से बाहर असी जो देना वो ले लो, इस तो अगे असी देना कुछ नहीं, पाकिस्तान असी वापस आना नहीं। दिस इज व्हाट द रिपोर्ट इज इफेक्टिवली सेइंग। देखिए काशिफ साहब, पहली तो बात यह है कि जो मियां साहब की हेल्थ कंडीशंस हैं और जो जिस तरीके से आपने डिटेल में जाके, मैं ठीक है ये इशू है पाकिस्तान में, इससे भी बड़े बड़े कंट्रोवर्शियल इश्यूज हैं जो आज के दिन मैं समझता हूँ मेरे ख्याल से जो काशिफ भाई होने चाहिए थे डिस्कस। ये इशू ठीक है कि कोर्ट में केस चल रहा है, लिटिगेशन है, आप एक रिस्पॉन्सिबल सहाफ़ी हैं, आप बिल्कुल इस चीज़ को डिस्कस करना भी चाहिए और करना बनता भी है। लेकिन मैं इस पे ये गुजारूंगा कि जहाँ तक मियां साहब की अपनी हेल्थ का सवाल है, इसमें तो कोई शक नहीं है कि मियां साहब की हेल्थ कंडीशन बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। आप तो भी लंदन में, मैं लंदन में मेरा मुलाकात हुई, मैं मिला भी हूँ मियां नवाज। पाए तो दूर की बात, मैं आपको खाने में क्या, मैं आपको काशिफ साहब सच्ची बात बताऊं, मियां नवाज शरीफ साहब की सेहत ठीक नहीं है, बिल्कुल ठीक नहीं है। देखिए मजाक असाइड, देखिए एक प्रेशर, लेट्स हैव अ फेयर कन्वर्सेशन। मैं अगर मियां नवाज शरीफ साहब से मिला होना, फेयर कन्वर्सेशन करनी है, फेयर कन्वर्सेशन करनी चाहिए। देखिए ये किसने कहा कि वो बिल्कुल ठीक है? 70 साल का कोई भी शख्स उसको कोई मॉर्बिडिटी, उसको प्रॉब्लम्स पाकिस्तान में होंगी, हर एक को स्टंटिंग हुई है। मैं किडनी पेशेंट हूं, एक्चुअली मेरी किडनी मियां साहब के मुकाबले बहुत ज्यादा खराब है। मैं आपको बता ऑनेस्ट बताऊं, उनका क्रेटिनिन लेवल 1.4 था, मेरा 2.2। आई मीन इट्स वे वर्स देन व्हाट मियां नवाज शरीफ इज। आई एम नॉट सेइंग कि इट इज फाइन, मैं ये कह रहा हूं कि देखिए ये उनको बताना पड़ेगा ना मैं कितना बीमार हूं। ही इज अ कॉन्विक्ट, वो सजा याफ्ता हैं, वो एब्सकॉन्डर डिक्लेयर हो गए हैं। वो पाकिस्तान से बाहर इमरजेंसी का इलाज कराने गए थे, 2 साल से वो इलाज नहीं करा। देखिए इलाज उनका जो वहाँ पे, आपको भी पता है कि यूरोप या यूके में जो हेल्थ कंडीशंस थी, जो हॉस्पिटल्स थी, जो फैसिलिटीज थी, वहाँ पे कोरोना की वजह से क्या हो रहा था, मैं भी एक साहब से आपकी बात कराता हूँ फोन पे, खुद पूछिएगा। वो मैनचेस्टर में रहते हैं, उनके स्टंट पड़े हैं, वहीं पे उनके इलाज हुआ, उनके हार्ट का ऑपरेशन हुआ, आपकी कंडीशन क्या बात कर रहे हैं? आपकी कंडीशन पे डिपेंड करता है। इनकी कंडीशन इतनी इमरजेंसी वाली नहीं है, वो इंतजार हो सकते हैं, वो इतने ज्यादा बीमार है पर इतने क्राइसिस नहीं है। 2 चीजें होती हैं, सिर्फ हार्ट की आपके स्ट्रेस लेवल के साथ भी कनेक्टेड होती है हार्ट कंडीशंस। अगर आपका स्ट्रेस लेवल मैं पढ़ रहा हूं, मेरी बात अगर आपका स्ट्रेस लेवल है वो ज्यादा है, यार वैसे आप जैसे आदमी से ये तवक्को इसलिए नहीं है, यू आर इन द बिजनेस ऑफ सेंडिंग पीपल टू जेल। नहीं देखिए, आप वकील हैं, यू आर इन द बिजनेस ऑफ सेंडिंग पीपल टू जेल। निकालने में नहीं, मैं अगर मैं हूं निकालने में भी, आप ये कह रहे हैं जेल में जाके, जेल सजा है। देखिए जेल सजा है, अगर एक बंदे की इसीलिए दी जाती है। अगर एक बंदे की जान जो है स्ट्रेस, अगर फिर तो आप इसका मतलब जिसको जेल में डाल उसको सजा मौत दे दें,
آپ کا تو یہی مطلب ہے نا نہیں، جیل میں ڈال میرا دو مار دو. مطلب یہ ہے کہ اس کا مطلب علم میں جو قیدی ہیں ان کے کوئی اگر آپ رائٹس نہیں ہیں. بہت بڑے مجرم ہیں تو آپ کو کہتے ہیں اس کا مطلب یہ کہ پاکستان میں جتنے بھی جیلوں میں لوگ ہیں اگر وہ بیمار ہیں تو ان کو اسپتالوں میں مرنے دیا جائے. آپ کا یہی مطلب ہے. پھر آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ ہم یہ میرا یہ مطلب ہے کہ جتنے بھی پاکستان کے جیلوں میں بیمار لوگ ہیں ان کو لندن بھیج دیا جائے. ان کو لندن نہ بھیجا جائے. نہیں، میرا مطلب یہ ہے. آپ کا کیا مطلب ہے؟ جہاں پر جا کے اور آخری دفعہ آپ نے کب عدالت میں سنا؟ آپ وکیل ہیں کتنا؟ ایک سیکنڈ چھوڑیں، رکے ارے برادر ایک سیکنڈ یار، برو ایک سیکنڈ ایک سیکنڈ. یہ ہر ہاؤ پیشنٹ کا رائٹ لانگ ہے. آپ نے کتنا عرصہ ہو گیا پریکٹس کرتے ہو؟ مجھے تو بڑا عرصہ ہو گیا. کتنا عرصہ ہو گیا بیرسٹر ماشاءاللہ؟ میرے خیال سے یار میرے سوال کا جواب دے دیں. اتنا ہی مجھے وکالت میں بھی 20 سال کا اگر تقریباً آپ کو عرصہ ہو گیا وکالت کرتے ہوئے، آخری دفعہ کب آپ نے سنا کہ کسی شخص کو کہا گیا ایک کام کرو یہ ضمانت پکڑیں، آپ 10 سال یا 12 سال قید ہے، آپ لندن جائیں، یورپ جائیں. کاشف صاحب یوں کریں، آپ کا مسئلہ حل کر دیتے ہیں. آپ کابینہ کو بلا لیں اور جج صاحب کو بلا لیں جنہوں نے ضمانت دی ہے، ان کو بلائیں، آپ ان سے پوچھ لیں، آپ بتا دیں. آپ بتا دیں جج صاحب نے غلط کیا ہے، ان کی کابینہ نے غلط کیا ہے. آپ وکیل ہیں، میں ان کے ڈاکٹرز ہیں، ان کی حکومت ہے، گورنمنٹ آف پنجاب ان کی ہے، سب نے اگر وہ کیا تو کہہ رہے 5 مہینے پہلے کیا. بھائی 5 مہینے پہلے بھی پبلک میں جانا غلط ہے، 5 مہینے بعد بھی. آپ کاشف بھائی ان سے چلے ایک اور سوال کا جواب دیں. یہ ہمیں تو نہ بتائیں. یا ان کے ڈاکٹرز ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد آج بھی زندہ ہیں، ان کو بلا لیں آپ اس کے علاوہ باقی لوگوں کو آپ میرے سوال کا جواب نہیں دے رہے. ان کے بزدار صاحب ہیں، عمران خان صاحب خود سے ہیں. کیا کس ہر شخص کے لیے جیل کے دروازے کھول وہ کہ میں ہارٹ کا پیشنٹ ہوں؟ بھائی میں ہارٹ کا پیشنٹ ہوں، آپ جائیں لگی اور یورپ جا کے علاج کریں. دنیا کی کسی جیل میں کوئی بھی بندہ اگر قیدی ہے اور اس کی صحت جو یورپ جانا افورڈ کر سکتا اور جیل میں بیٹھا ہو، کوئی ایسا بندہ دیکھا آپ نے؟ صحت خراب ہے، جس کی بھی غریب آدمی جیل میں، امیر آدمی جیل میں نہیں تو ہوتا. نہ بھجواتے نا. دیکھیں میرے پاس میں نے اپنی اپلیکیشن دی ہے ہائی کورٹ میں، مجھے ہائی کورٹ نے اجازت دے دی ہے بھیجنے کے لیے. بالکل رہیں تو آپ علاج کروائیں، رپورٹیں تو بھیج دیں. سر پرابلم یہ ہے بھائی رپورٹیں اگر منگوانی ہے، اصل بات ہمارا بھائی رپورٹ اگر مانگنی ہے لندن جگہ ہوں میاں صاحب نے روٹی کھا کے رپورٹ معاف کر دے رانجھا صاحب نہیں معافی دی کوئی گل کوئی نہیں ہے. اچھا رانجھا صاحب میں تھوڑا گل کر میں لوں، تھوڑی زندگی آسان کر صرف میں زندگی میری زندگی آسان کرنی، زندگی تے تسی ساڈی ویسے آسان کیتی، بھیجن والے یہ نے، انہاں کول پوچھو. میں تھانوں گل دساں، تسی دوواں ایک دوے دی زندگی آسان کیتی. نالائق حکومت، نالائق اپوزیشن. میری بات سنیں، میری میں بات تو آپ سنیں. کو اس پہ زندگی بہت تو زیادہ زندگی اعتراض کروں. میں اپنے الفاظ واپس لے لیتا. زندگی ویسے لائق اپوزیشن لائق حکومت. زندگی تو ویسے مشکل میں ان کی پڑی ہوئی ہے. ساڈی زندگی پائے تسی اس قسم دی رپورٹاں دیندے ہو، کیونکہ آپ 3.5 کو پروگرام نکل جاندے. کیونکہ ان کی دل آپ کا زندگی دل ٹھیک ہے. اور اس قسم دی رپورٹ دیندے ہو 3.5 پروگرام نکل جاندے ہیں. ساڈی کیڑی مشکل زندگی. جب آپ بات کرنے کی کوشش کرتے تو وزیر اعظم بھی آپ کہتے ہیں، دیکھیں نا آپ اے آر وائی یا باقی بھی چینل سارے برائی کو بھی بیان کرتے ہیں، اچھائی کو بھی بیان کرتے ہیں. لیکن جب وزیر اعظم صاحب کی آپ برائی کرتے ہیں تو ان کو وہ بھی اچھی نہیں گزرتی، حتیٰ کہ آپ اچھائی کتنی بھی کرتے ہیں ان کی ساتھ ساتھ. بالکل اچھی نہیں لگتا. سانوں پتہ ہے کہ کسی کو تنقید کسی کو پاکستان میں پسند نہیں. ٹھیک بات، آگے چلتے ہیں نا اس چیز کے. تنقید کو بھی پیچھے چھوڑ دیں، رپورٹ غلط ہے یہ دیکھیں. آپ کہتے ہیں یہ مورل کیس ہے. سر مورل کیس کیا ہے؟ مورل کیس یہ ہے کہ میں 3 دفعہ کا پرائم منسٹر ہوں اور 3 دفعہ کا پرائم منسٹر اپنا مورل کیس لڑ رہا ہے کہ میری طبیعت خراب ہے اور میں نہیں آنا چاہتا اور یہ رپورٹیں دے رہا ہے. لیڈر ہوتا کیا ہے؟ لیڈر آپ کو تو نشان ہی شیر ہے. میری بات تو سنیں، شیر ہے اور شیر ہمیشہ فائٹ کرتا. ہمارے فاؤنڈنگ لیڈر قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کو ڈائگنوز ہوا تھا ٹیوبرکلوسس. اس وقت اس کا علاج نہیں تھا. 1943-44 کے اندر ان کو ڈائگنوز ہوا تھا یہ ٹیوبر. انہوں نے کہا میری عوام کو مت بتانا، وہ ڈسہارٹ ہو جائیں گے، ڈسہارٹ ہو جائیں گے. ہم جتنا بڑا ایک کمپین کر رہے ہیں، جتنے بڑی ہم ایک کمپین چلا رہے ہیں، اس کو یہ افیکٹ ڈالے گی. یہ کون سا لیڈر ہے جو کہتا ہے کہ میں پرائم منسٹر لوگوں کے دلوں کے اندر رہتا ہوں اور اپنی رپورٹیں بیچ کے کہہ رہا ہے کہ میں بھائی شیر نہیں ہوں، میں گیدڑ ہوں، میں یہ نہیں آ سکتا. نہیں میری بات سنیں. اچھا چلیں ایک بات بتائیں. مجھے بات سنیں. نہیں میری پوری بات، اتنی بات آپ نے کر لی ہے. پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں بیلنس کیا کریں پروگرام کو. میں بیلنس کرنے لگا. نہیں بیلنس کریں، میری پوری آرگومنٹ سنیں. بریک کے بعد چلیں، مجھے بریک کا کہا جائے، بریک کے بعد ادھر روک لیں اپنا. کیونکہ دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی صاحبزادی یہ بھی فرماتی ہیں کہ عدالتوں میں اگر انصاف ملے، اگر آپ انشور کریں کہ انصاف ملے گا تو ہم واپس آ جائیں گے. سو پہلا تو فیصلہ یہ بھی کر لیں کہ کیا یہ چیزیں ان کو ایک لیول پلینگ فیلڈ پاکستان میں مل بھی رہی ہے کہ نہیں مل رہی. دیکھیں میرا آرگومنٹ یہ ہے کہ یہ جو رپورٹ آئی ہے دس از این آئی واش، بٹ آئی انڈرسٹینڈ دی پالیٹکس بیہائنڈ اٹ آلسو. وائی از ہی ناٹ ہیئر؟ پالیٹکس بیہائنڈ اٹ آلسو. یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ. چلیں اس کے اوپر یہ کتنی غلط بیانی ہے وہ بھائی صاحب بھیجا انہوں نے. ایک بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. میاں صاحب کی رپورٹ کے بعد حسین نواز کی انٹرویو. مزید چند سوالات. جس طریقے سے وہ گفتگو کر رہے تھے ایسا لگ رہا تھا وہ کہہ رہے ہیں ہم فیصلہ کریں گے، حکومت مانگے گی بھی تو بھاڑ میں جائے.
کوئی دیکھنے آئے گا تو بھاڑ میں جائے, اس قسم کی گفتگو کی انہوں نے کل. ایسا لگ رہا ہے کہ جس طرح جو اچیو کرنا چاہتے تھے میاں صاحب لنڈن چلے گئے ہیں, وہ اچیو ہو گیا ہے. اب اس کے آگے میرا خیال ہے اس فرنٹ پر کچھ نیا یا خاص نہیں ہوگا. سر میں آپ کو جی آپ کچھ کہہ رہے تھے. جو میں نے پہلے بات کی کہ جی لیڈر کی میں نے کوالٹیز آپ کو بتائی, اور کیا وہ نیلسن منڈیلا کوٹ کرتے ہیں, کبھی خمینی سچ نہیں بولتا نا, اپنی کمٹمنٹ کا بھی پکا ہوتا نا وہ. اور یو ٹرن نو تو امتیاز بھی نہیں سمجھتا ہے. سچ جان دینا لیڈر کی کوالٹی ہے نا, بتائیں نا پاکستان ہے ساری لیڈر کی بات کریں تو اگر آپ ان کی بات کریں تو مجھے نہیں پتا. خیر میں ایک ویسے بات کر رہا ہوں, آگے کی طرف چلتے ہیں. اور مجھے بتائیں اس کے اندر یہ کہا گیا ہے اور الزام لگایا جا رہا ہے کہ ہم سے تو رپورٹیں مانگی نہیں گئی. اس سے پہلے تو سر دو چیزیں ہو چکی ہیں. برٹش گورنمنٹ کے فورن آفس کے اندر اپلیکیشن دی گئی کہ میرا ویزا ایکسٹینشن کیا جائے. کس گراؤنڈز کے اوپر کیا جائے؟ میری ہیلتھ گراؤنڈز کے اوپر کیا جائے. وہ ریجیکٹ ہو گئی. کیا آپ کی ہیلتھ بالکل ٹھیک ہے اور آپ جو کہہ رہے ہیں کہ جو آپ کو بیماریاں ہیں وہ پاکستان میں بالکل ٹھیک ہو سکتی ہیں. اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو کہا کہ آپ حاضر ہوں اور اپنی بیماریوں کا ہمیں بتائیں. ادھر بھی رپورٹ جمع کرائی, ادھر بھی یہ میڈیکل رپورٹ کوئی نئی ٹرمینالوجی آ گئی نا, میڈیکل رپورٹ کو میڈیکل ایڈوائس کر دیا گیا. پہلے تو آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے ہر چینل کے اندر رپورٹ آتی ہوتی تھی, پلیٹلیٹ اوپر چلے گئے, پلیٹلیٹ نیچے چلے گئے, دماغ کو خون جا رہا ہے, دماغ کو خون نہیں جا رہا ہے, رات کو خواب آتا ہے, ڈرونا خواب آتا ہے, مجھے کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا, یہ اس طرح کی چیزیں ہوتی تھی نا. اب کیا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ جو آپ نے رپورٹ دی ہے اس کی بیس پہ پاکستان میں ان کے سارے علاج موجود ہیں. اگر آپ اس تاریخ تک واپس نہیں آتے تو ہم بگوڑا قرار دے دیں گے. اور انہوں نے پھر بگوڑا قرار دیا. لیکن یہ فرما رہے ہیں, دو چیزیں ہو گئی, دو چیزیں ہو گئی. رک جائیں. یہ کہتے ہیں کہ آپ نے تو رپورٹ مانگی کوئی نہیں ہے. ٹھیک بات ہے, ٹھیک بات. میں چلتا ہوں. دیکھیں ایک سیکنڈ, میاں صاحب کووڈ سے پہلے گئے تھے لندن, یا ایک سیکنڈ بات سنیں, ٹائم فریم دیکھ لینا. کووڈ سے پہلے لندن گئے تھے جی بالکل, تقریباً 26 مہینے ہو گئے میاں صاحب کو لندن گئے, وہ تقریباً کم و بیش مہینہ 2 مہینہ اوپر نیچے کر لیا. پچھلے 2 مہینے میں آپ لوگوں نے ایک شور اور طوفان کھڑا کر دیا, نواز شریف واپس نہیں آ رہا. سر یہ تو ہم نے نہیں کیا, بورڈ آپ نے بنا دیا, اٹارنی جنرل خط لکھ رہا ہے, آپ عدالت میں کہہ رہے ہیں ہم عدالت جائیں گے. عجیب باتیں کر رہے ہیں 2 سال سن دے رہے آپ, عجیب باتیں کر رہے ہیں. ساری آپ کی موسٹلی صحابی برادری اعلان کر رہی ہے کہ دیکھ رہے ہیں جنوری کی 30 تاریخ تک میاں صاحب آ رہے ہیں. ہم تو خوش ہو رہے تھے. اچھا ہم تو یہ کہہ رہے تھے کہ آ رہے ہیں. جب وہ نہیں آئے تو ہم نے کہا ان کو بھی بلا لیتے ہیں. اگلی بات تسی انہاں دا انتظار کر رہے ہیں. میری بات تو سنیں. ایک سیکنڈ سر, ایک سیکنڈ گولی کرا کے گنا جاؤں. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ صحافتی برادری اگر یہ کہہ دیں, صحافتی برادری اگر یہ کہہ دے اگلے 2 مہینے میں میاں صاحب واپس آ رہے تو آپ 2 مہینے چپ کر کے اور بیٹھ جائیں گے. کیوں وائی؟ ابھی تو ہم تو یہ کہہ رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں گورنمنٹ پیش ہوئی اور گورنمنٹ نے کہا کہ یہ جو رپورٹ ہے اس کی انالیسس ہوا گورنمنٹ کے کہنے پہ ہوا اور گورنمنٹ کے اس میں آرگومنٹ درج ہیں. اس کے بعد آپ کو کیا کس طرح یہ ویزا ریجیکٹ ہو گیا, کن گراؤنڈز کے اوپر بھی؟ پاکستان کے اندر جو رپورٹ تھی ان کی بیس پہ تو اسلام ایفیڈیوٹ کے خلاف آپ ہائی کورٹ کیوں نہیں گئے؟ کاشف بھائی پاسپورٹ کینسل ہوا, پاسپورٹ کینسل ہوا. آپ انگلینڈ کی گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کے نیگوسیشنز کر رہے ہیں کہ آپ جو مجرم اور لوگ ہیں ان کی آپ ٹرانسفر کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, کر رہی ہیں نا گورنمنٹ, یہی کر سکتے. آپ یہ لازمی کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو یہ کام بہت پہلے کر دینا چاہیے. بالکل ٹھیک بات ہے, اس چیز میں آپ سے ایگری ہوں. بٹ حالات یہ ہیں, حالات چیک کریں نا. آپ کو کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں دیکھیں نا پاکستان کے لوگ کیسے ہیں, اس پہ پروگرام کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کیا اس پہ تجزیے کرتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں. وہ یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ لوگوں کو؟ وہ کہہ رہے ہیں آپ بھانڈ ہیں, آپ لوگ نوسر باز ہیں. اس طرح کے کام کیوں کرتے ہیں آپ لوگ؟ ہم تو اتنے اچھے لوگ ہیں, ہم نے تو ڈاکٹر شال کو امریکہ سے بلا لیا ہے اور ہم نے یہ کہا کہ ڈاکٹر ادنان فیل ہو گیا. اسپیشل آئے تھے یا بلایا کیا اور کیا نہیں؟ آپ مجھے بتائیں, جسٹس شمیم کا ضمیر جاگا تھا اور اس کے بعد ڈاکٹر شال کا ضمیر جاگا. ضمیر جاگا نا ڈاکٹر شال کا. ان کو بھی خواب میں آئی ان کی مرحومہ بیوی, انہوں نے کہا کہ جا کے نواز شریف کا علاج کرو. جس طرح جسٹس شمیم کی مرحومہ بیوی آئی تھی نا کہ جا کے ایون فیلڈ کے اندر جا کے اپنی ول لکھواؤ اور ول میں لکھواؤ کہ یہ اس طرح ہوا تھا, پھر تمہارا کام چلے گا ورنہ نہیں چلے گا. ہاں لیکن یہ میں آتا ہوں آپ کے پاس. گورنمنٹ کی طرف سے ایسا لگا بیچ میں کہ دے ہیو ریزائنڈ ٹو دفعہ, انہوں نے فیصلہ کر لیا کہ میاں آندے کوئی گل نہیں, منو سمجھ نہیں 2 ہفتے میں کیا تو یہ کچھ تو ہے, یہ پالیٹکس ہے. آپ بھی سیاسی طور پر ایکٹیو ہو گئے ہیں, پہلے آپ بھی چاہتے تھے کہ میاں صاحب باہر رہیں تو زیادہ چنگا ہے, سروسی 2 سال کر لیے. ایک چیز اور کاشف بھائی اب یاد کریں, اس میں میڈیا پروگرام کیا کرتا تھا, ڈیل ہو گئی ہے, نواز شریف چلے گئے اور مریم نے 20 دن بعد چلے جانا ہے. آپ یاد کریں, if you remember. اور اس پہ کیا ہوا تھا, سٹینڈ لیا گیا تھا اور کہا گیا تھا نہیں جائیں گے یہ باہر. ایک جانے دیا ایک نہیں جانے دیا نا, ایسا بول ہم تو یہ کہہ رہے ہیں ایک جانے دیا ایک نہیں جانے دیا. بھائی جان ایک گیا, ہم نے تو خان صاحب نے خود آ کے ٹی وی کے اوپر کیا. سر ہم تو ایک بات بتائیں,
जो कहते हैं कि एयरपोर्ट नहीं जाना मियां साहब, वो तो इसी वजह से कह रहे हैं कि कोविड की वजह से दूर रहे एयरपोर्ट, पब्लिक प्लेस, ट्रेन स्टेशन भी पब्लिक प्लेस, वहां पे कोविड नहीं होता। देखिए ट्रेन स्टेशन हो गया, एयरपोर्ट हो गया, अगर उसके डॉक्टर की एडवाइस ही आई है मियां साहब की हेल्थ कंडीशन के बारे में, बाज़ दफ़ा आप चले भी जाते हैं और बाज़ दफ़ा आप नहीं भी जाते। तो आप लंदन के अंदर चले जाते हैं, पाकिस्तान आने के लिए नहीं जा सकते। अगर आप बाहर, अगर आप अच्छा एयरपोर्ट चले, अगर स्पेन जाना हो ना तो चले जाने के, स्पेन में कोविड नहीं होता, पाकिस्तान आने से कोविड होता है। ट्रेन स्टेशन, बाज़ दफ़ा ट्रेन स्टेशन खुले भी हैं, ऐसे ट्रेन स्टेशन में आपने ह्यूस्टन का ट्रेन स्टेशन दिखाया, वहां पे ऐसे भी ट्रेन स्टेशन में आपको लंदन में दिखा सकता हूं जहां पे 2 बंदे ज्यादा बंदा आपको नजर नहीं आएगा, आपको भी पता, आप भी वहां पर। ये मैं रेल सर्विस की बात करूं, ये मैं चांद रेल है, सर्विस की आपको बात पता है कर मैं रहा हूं, अंडरग्राउंड की बात नहीं कर रहा, मैं भी जो रेल सर्विस- इंटरसिटी है, मैं आपको- जो बड़े स्टेशन है ना, जो- जहां से बाहर जाती है वो हमेशा बिजी होते हैं, जो- मालिबॉन है वो हमेशा बिजी होता है, पैडिंगटन है, होते नहीं बंदा, देखिए किंग क्रॉस तो इनमें तो बंदा ही नहीं होता। बंदे तो बंदा अगर छोड़ा आपने होता बाहर है, जाना हो लंदन से बाहर तो आप कौन से स्टेशन पे किंग जाएंगे? क्रॉस, अच्छा, ग्लासगो, किंग क्रॉस देखें, है। अच्छा, मुझे नहीं पता। आप ये assume बंदे तो बंदा छोड़ा होता है। देखिए आप तो assume कर रहे हैं ना कि ह्यूस्टन से आप जा रहे हैं, अच्छा, आप हम ये कह रहे हैं assume कि करेंगे मालिबॉन जैसे से मियां जा साहब रहे कहोगे तो हैं। बंदे होंगे। मुझे आप पे ठीक assume- कह रहे हैं। देखिए, आप assume ना करें, वो कह रहे हैं वो किंग मैं क्रॉस आपको है ये। सिर्फ इतनी सी बात और रात के कहूंगा। टाइम गए उनके तो उससे बंदा कोई नहीं होगा। देखिए बात सुने, ये एडवाइस की ओपिनियन या उनका जाना या वीडियो, वो दैट इज नॉट रेलेवेंट। व्हाट इज रेलेवेंट कि वो रिपोर्ट्स आई, इन्होंने उनको जाने दिया, कोर्ट ने उनको जाने दिया, अब वापसी का मामला है। What you are saying उनका effectively- ट्रस्ट एक डेफिसिट सेकंड, है, एक सेकंड, एक मियां सेकंड। नवाज शरीफ मुझे जिस साहब बात का से इशू है ना, ट्रस्ट कल डेफिसिट वो भी है यही इंप्रेशन दे रहे कि थे हुसैन गवर्नमेंट नवाज जो साहब। है- सुन ले राजा देखिए, साहब, मेरी भी गुजारिश सुने ना, मैंने आपकी सुन ली, मेरी भी सुन ले सर, इतनी थोड़ी सी मैं मेरी ताली भी सारी सुन ले, जगह आपने मान ली। सुनी, आपने सुनी, मैं मान आपने ली। इतनी इनकी सुनी मैं है, मान तो ली। थोड़ी बहुत मेरी भी सुन मैं ले। मान ली सर, मैं सिर्फ आपसे और हुसैन नवाज से, दोनों से एक साथ। देखिए व्हाट यू आर नाउ इफेक्टिवली सेइंग, आप पूरी मुस्लिम लीग नून, कि हम अगर आपको फुदू लगाने में कामयाब हो गए तो गलती ताड़ी है साड़ी नहीं, तुमने जाने लेकिन क्यों हमने नहीं, दिस इज इफेक्टिवली व्हाट यू आर बात ये है, ये इसका मतलब है फुदू हैं। तो नहीं पता ये तो फिर बाद इधर उधर काशिफ ये डिसाइड कर ले। एक सेकंड अगर प्राइम मिनिस्टर साहब का साउंड, एक सेकंड पीएम साहब ने जब मियां साहब को यूं ऊपर जाते देखा, अगले दिन दी उन्होंने तकरीर है, मैं तुहानू सुनाना चाहना कि अगले दिन एहसास हो एक ही हो गया। सुनो जरा। जब मैंने नवाज शरीफ को जहाज पे चढ़ते देखा, हमें तो ये बताया गया था अगर ये बाहर ना गया तो किसी टाइम पे जा सकता है। जहाज देख के मरीज एकदम ठीक हो गया, या वो लंदन की हवा लगी तो ठीक हो गया। सर एक चीज तो डन कर देना, जो मेडिकल रिपोर्ट्स में बाहर जाने थे वो फुदू होता है। ये डन कर दिया, और डन कर दिया ना, आप दोनों ने डन कर दिया। परवेज तो मुशर्रफ साहब मुशर्रफ साहब कैसे गए थे? मेडिकल नहीं बजट नहीं यार, क्लियर तो कर ले। मुशर्रफ एहसन इकबाल ने क्या अच्छा, कहा? तुसी ये कह रहे हो नहीं नहीं, एहसन इकबाल ने क्या कहा था? एक तो ये हर बात दिल पे ले जाते हैं। एहसन इकबाल ने क्या कहा था? मैं सियासत छोड़ दूंगा, अगर मुशर्रफ बाहर गया मैं सियासत छोड़ दूंगा, हमसे बड़ा नाहल नहीं होगा, हमें हुकूमत करने का कोई हक नहीं है। एक तो ये हर बात दिल पे ले जाते हैं, इनको ऐसा समझाया है, लेन-देन नहीं एक देते। तो ये दिल पे ना ले, ये बात अच्छी है इन्होंने आपकी। जो कुछ कर दिया, अब जाए कोर्ट्स में जाए, वहां पे केस चल रहा है, सब जुडिस मैटर है, वहां पे देखें क्या होता है क्या नहीं होता। लेकिन आपको ये बात, मेरी बात मानते हैं कि जब आप ये कहते हैं आपने जाने क्यों दिया, रिपोर्टें तो इन्होंने बनाई, हेल्थ मिनिस्टर इनकी है, व्हेन यू से ऑल दिस, देखें चीफ मिनिस्टर भी यू इनका। इफेक्टिवली एडमिट यस कि वी मैनेज टू कॉन दम। देखें मतलब आप इफेक्टिवली ये मान रहे भाई हैं कि इसका हम मतलब है, इनको अगर हम चकमा देने में देखें, कामयाब हम हो अगर इतनी मैनेजमेंट के अच्छे होते तो हम अपनी सजाएं भी खत्म करवा लेते। नहीं कराएंगे? अगर हम हाँ, इतनी अच्छा, sorry। मैनेजमेंट के अच्छे होते तो आज हम तुसी मैनेजमेंट तो चंगे अगर नहीं। हम इतनी मैनेजमेंट सर, से अल्लाह तुसी माफ मैनेजमेंट करे, अगर हमें आपकी तो मैनेजमेंट करनी नहीं है, आती। असल शरीफ में डॉक्ट्राइन पे इनको- किताब लिखी जा इनको- सकती है। इनको अगर एतजाज ऐसे देखिए, अदालत में खड़ा है, कह रहा है नवाज शरीफ यार, बेगुनाह अंदर है, मैंने- वो कहता बैग लाके बाहर टोर गए। मैनेजमेंट तो इनकी भी शरीफ खत्म है ना, डॉक्ट्राइन है ना, लेकिन इनसे मेरी बात। चीजें नहीं देखिए मैनेज- केस एक में मैं- जज एक इन्होंने जज अपने हाथों से है, किया है। काशिफ भाई, शायद अदेबिया ये- केस में ये एक भी जज उसका है जिसके बीना- पनामा में पेपर्स में शायद नाम मेरे भाई आया के है, भी साइन और वही होंगे। है अली नवाज वो के भी भी शायद पति- उस सबरी पे साइन हो। अली नवाज भी उस दिन कैबिना की प्रोसीडिंग में बैठा हो जिस दिन ये फैसला हो और रहा है। आप भी उस दिन बैठे हुए थे लेकिन जब अब हम दौड़ क्या दौड़ कर के सकते हैं? वोट सर, को एक इज्जत सेकंड। दे रहे अब मैं थे। आपकी बारे दौड़ आपकी के तरफ वोट को रुक जाए, इज्जत दे रहे थे। मेरा सवाल सुन ले, उस सवाल पे अब आने देखिए, अब इनसे सवाल पे समझ आने नहीं से आ रही। पहले इन्होंने मेडिकल मैनेजर साइंस आप पढ़ी बहुत नहीं अच्छे हुई। हैं, ये भी इन्होंने पढ़ी। मैनेजमेंट निकालना इनको पता ही सर नहीं है अल्लाह की मेडिकल कसम साइंस। ऐसी अगर हो ना तो मैं तौबा करता हूं, मैंने ऐसी medical science साढ़े पढ़ी। तो बेहतर मैनेजर मैं देखा नहीं सर, वैसे अगर पाकिस्तान में। मैनेजमेंट सर, आती होती तो आज हम जेलों में होते, मैनेजमेंट आज हम जमानतों पे होते, सही बात है। जस्टिस आज कयूम हम के साथ बेगुनाह मैनेजमेंट केसेस नहीं की बर्दाश्त थी कर इन्होंने। सकते। अच्छा, अच्छा। जस्टिस रफीक तारड़ के साथ मैनेजमेंट मैं- नहीं की देखें, थी। जब अब- जस्टिस सईदुज्जमान सर, बहुत बड़ी हिस्ट्री है, जानते हो, जानते हो सर, मेरी बात सुनो, एक बात बताएं। जावेद हाशमी क्या कहते हुए चल
بولا گیا کہ جی جج ہمارے آ رہے ہیں. اب مینجمنٹ ان کو بھی پتا ہے, مینجمنٹ ان کو پتا ہے. میں نے کہا سب مینج کرتے ہیں, سب سے اچھے مینیجر آپ ہیں. سنیں کاشف بھائی یہ نہیں لڑتے نہ تو لڑن والا لڑتا ہے. اچھا یہ بات ٹھیک ہے. دیکھیں ماشاءاللہ ضرورت نہیں آئی ہے لڑن بھائی, انہوں نے جب میرا کام کرنے کے لیے میں نے آگے آؤٹ سورس کیا تو آپ پہ کریں گے. میری بات سنیں. اب I have a question. اس سے اچھی مینجمنٹ جہاں ہے. یہ آپ کو کون کر کے چکما دے کے نکل گئے, جب آپ کو دوسرے تیسرے دن احساس ہو گیا اور احساس ہو گیا کہ یار ساڈے نال خط ہو گیا, تو آپ نے کوئی کمیٹی بنائی جس نے اس کو انویسٹیگیٹ کیا؟ انہوں نے کہا ٹرو. کوئی کمیٹی بنائی جس نے انویسٹیگیٹ کیا؟ کاشف بھائی آپ نے یہ سوال مجھ سے پہلے بھی کیا. کیا آپ نے یاسمین راشد سے پوچھا کہ میڈم آپ کیوں اس پریس کانفرنس میں کھڑے ہو کے کہتی تھی, اگر آپ کو یاد ہو ہماری پارٹی کے کیوں روز کھڑے ہو کے بتاتی تھی کہ آج کاشف بھائی اگر آپ کو یاد ہو اس کیبنٹ ڈیسیژن کے بعد ہمارے بہت سارے لوگ ٹی وی پہ آئے تھے اور یاسمین رشید بیچاری کے اوپر بہت سارے الزامات بھی لگائے گئے, یاد ہے آپ کو؟ میں اس بات کی آپ کی ایڈمٹ کرتا ہوں, دس از آور فالٹ. دیکھیں کہ اس کو فل فور ٹیک اپ کرنا چاہیے تھا, جو اب آ کے ہم کر رہے ہیں اس وقت کرنا کیوں نہیں کیا؟ جو آپ کے خیال میں آپ نے مسٹیکس ایڈمٹ کر لیے, مجھے وجہ بتا دیں کہ آپ نے آپ کے خیال میں اس وقت کیوں نہیں کیا گیا؟ میں جو سٹیپس ہم نے لیے وہ ناکافی تھے, ہمیں اس سے زیادہ اگریسولی اس کے پیچھے جانا چاہیے تھا. کیوں ہمارا نارا احتساب ہے, ہم نے کہا ہوا ہم چور ڈاکوں آپ کو کیا لگتا ہے یہ اگر کسی کلرک نے کیا ہے, کسی کیش لینے والے نے کیا, کس نے یہ بتایا؟ میری بات تو سنیں کاشف بھائی, علی نواز نے بھی کیا. اچھا کاشف بھائی میری بات ایک ذرا سمجھیں کہ ہم یا مجھے تو وہ بھی یاد ہے نا جب آپ ووٹ کو عزت دے رہے تھے لائن بنا کے, میں ویسے ایک بات کر رہا ہوں, آپ نے کہا تھا کہ اپوائنٹمنٹ ہو جانی چاہیے دوبارہ, ووٹ کو عزت تو حق بھی لیا تھا انگلینڈ کے اندر. سر ایک بات چھوڑیں, ایک بات کرنے ایک اور سوال ہے, ایک سیکنڈ. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں, یہ میاں محمد شہباز شریف صاحب اپوزیشن لیڈر آف دا نیشنل اسمبلی آف پاکستان اپنے انڈر ٹیکنگ میں کہہ رہے ہیں. I also undertake that if at any stage the federal government has credible information that Mian Mohammad Nawaz Sharif is living abroad despite his fitness to travel, a representative from Pakistan's High Commissioner would have a right to meet with him, with his physicians to verify or confirm about his health. Has this been done? کیا آپ لوگوں نے یہ کیا؟ میں انگریزی کا اردو میں ترجمہ کر دوں کہ اگر وفاقی حکومت کو لگے کہ میاں صاحب فٹ ہیں اور ٹریول کر سکتے ہیں اور نہیں آ رہے تو پاکستانی ان کے ڈاکٹر سے ملے یا میڈیکل رپورٹ. کیا کوئی بندہ میڈیکل آپ ملا جا کے میاں صاحب کے ڈاکٹر؟ یہ دیکھیں میں اس چیز کے اوپر بڑے کلیئرٹی سے بتا رہا ہوں, دیکھیں میں بہت ساری چیزیں کلیئر, اگر میری پارٹی جہاں فالٹ پہ ہے وہ ہے, یہ بھی آپ کی فالٹ ہے. اگر ہمیں تو یہ فل فالٹ, جب آپ نے پرائم منسٹر کا کلپ سنایا وہ کس وقت کا کلپ ہے؟ 2-3 دن بعد. تھینک یو ویری مچ. اس کے بعد ہمیں کر لینا چاہیے تھا نا, اور کیوں کر لینا چاہیے تھا کہ بھائی ہم کہہ رہے ہیں ہم نے احتساب کرنا ہے اور ہم بتائیں گے کہ یہ بندہ 2 نمبری کر کے باہر گیا ہے, یہ تو ہم افیکٹولی اگریسولی ہمیں کرنا چاہیے تھا. اس میں تو 2 رائے نہیں ہے کاشف بھائی, اس فالٹ ٹیکن. آگے چلتے ہیں, نہیں کاشف بھائی جو بات سچی ہے, بات کرنے کا مقصد ہے جو آپ نے مینجمنٹ کی بات کی ہے. مجھے ایک بات بتائیے گا کتنے جنرل سینیٹر ہیں بتائیں؟ قادر صاحب, جنرل قادر صاحب کس کی طرف سے سینیٹر بنے تھے؟ ایم این اے, سوری کس طرح بنے تھے؟ جنرل قیوم صاحب, جنرل قیوم صاحب سینیٹر بنے تھے. جسٹس رفیق تارڑ کیا بنے تھے؟ جسٹس رفیق تارڑ کیا بنے تھے؟ صدر پاک. جسٹس سعید الزمان صدیقی کیا بنے تھے؟ پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ اینڈ دین گورنر آف سندھ. مینجمنٹ ہم کرتے, ہم نے تو کسی جنرل کو ٹکٹ نہیں دی, ہم نے تو کسی بریگیڈیئر اعجاز شاہ. سر جی میری بات تو پوری سن لینا بھائی, کسی جج کو ہم نے کوئی عہدہ نہیں دیا, کسی جج کو ہم نے کوئی عہدہ نہیں دیا. جج نہیں تھے سر ہمارے, چیف الیکشن کمیشنر وکیل تھے حامد خان صاحب. میں آگے حامد خان صاحب نہیں. اچھا میں پوری بات کون سے جسٹس وجید الدین کو کون سا سینیٹر کا ٹکٹ ملا, کون سا عظمت سعید صاحب کے بارے میں پوچھ لیں. مجھے ایک بات بتائیں, عظمت سعید صاحب کو کیا دیا ہم نے؟ آپ کی ہر کمیٹی کے وہ کیا بتایا کمیٹی کون سی تھی؟ بریڈ فورڈ والی, جو کیا نام ہے اس کمیٹی کا؟ اچھا ایڈمیشن آ گیا, آپ مجھے بتائیں. اب مینجمنٹ یہ نہیں کرتے. اب عظمت سعید صاحب کون سے بینچ میں تھے؟ عظمت سعید صاحب اس بینچ میں تھے جسے نواز شریف کو سزا دی تھی, اور انہوں نے سزا دی ہے, وہ اب ان کے کمیٹیوں میں ان کے ساتھ آ رہے ہیں. اگر ان کا بس چلتا تو محکمے دے دیجیے گا. میں یہ کہہ رہا ہوں صحافت میں اگر وہ اس بینچ کا حصہ نہ ہوتے تو شاید پرابلم نہ ہوتی. پرابلم اس لیے کہ وہ اس بینچ کا حصہ ہے جس نے نواز شریف کو سزا دی. بالکل ٹھیک ہے. اور اس کی جو رپورٹ آئی ہے, آپ کے خیال میں اس میں تو بہت بڑی زبردست رپورٹ آئی ہے. آگے سنیں, یہ صحافت بدنام ہونا کب شروع ہوئی ہے؟ بتائیے, زرد صحافت کا کس طرح پہلی دفعہ ذکر ہوا تھا؟
مجھے بتائیے اس کے بعد ٹوکری صحافی کا ذکر کب ہوا تھا, اور ابھی جو عدالت کہتی ہے گھٹیا صحافت کی طرف کس طرف وہ, یہ تو مینجمنٹ کرتے ہیں اپنی طرف سے لانچ کرتے ہیں چیزیں. پورے 30 صحافی چلے جاتے ہیں عدالت میں, 30 صحافی عدالت گئے, 30 صحافی عدالت گئے, کیا مانیں گے؟ ساروں کے اپنے فیوریٹس ہیں. عمران خان صاحب بھی کھڑے ہو کے کہتے تھے یہ میرا یہ پاکستان کا سب سے بڑی اتنی تحریک انصاف کی جنگ صحافیوں نے لڑی ہے. کنٹینر پہ بھی عمران خان کے لگتا ہے آپ انصافیوں کو عمران خان کسی کے نہیں اچھا لگتے, لگتا ہے, مجھے کوئی برا لگتا ہے. کسی کے نہیں لگتے. کتنے صحافی عدالت میں عمران خان کے کنٹینر پہ کون کون چڑھا تھا؟ کتنے صحافی عدالت کیا وہ جرنلسٹ ہیں؟ کتنے صحافی عدالت گئے کہ کنوکٹڈ آدمی کو ٹیلی کاسٹ کرے لائیو؟ سر کتنے صحافی سر گئے؟ کیا آپ کے کنٹینر پہ لوگ چڑھے, صحافی چڑھے تھے؟ میں کہہ رہا ہوں 10 دفعہ ان کے کنٹینر پہ چڑھے, میں تو یہ کہہ نہیں رہا. عدالت میں جا کے آپ پارٹی بن رہے ہیں, آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ کنٹینر پہ چڑھ کے بھی آپ پارٹی بن رہے ہیں, اس کنوکٹڈ کنٹینر سے آدمی تقریر کر کے آپ پارٹی بھائی بن رہے ہیں, کنوکٹڈ اور پھر آپ آدمی. لندن کہتے ہیں عمران پاکستان کا خان سب تحریک انصاف کنوکٹڈ ہے, کنوکٹڈ آدمی مجرم کے ساتھ صحافی کھڑا سر ہوتا ہے. سیاستدان کے ساتھ کسی کا پولیٹیکلی لائن ہونا غلط ہے, چاہے وہ کنوکٹڈ ہو. میں یہ کہہ رہا ہوں ہر صحافی کا کوئی نہ کوئی باعث ہوگا, ماننے والی بائس اور اوپن بائس میں فرق ہے بہت. اوپن بائس ایک بائس ہوتا ہے جو ایڈیولوجیکل بائس ہوتا ہے, لوگ لیفٹ لیننگ ہوتے ہیں, لوگ رائٹ لیننگ. سن لیں ایک کوئی لیفٹ لیننگ ہوتا ہے, کوئی رائٹ لیننگ ہوتا ہے. یہ دنیا میں بائسز ہیں اس طرح کے. آپ کا پرابلم یہ ہے کہ آپ کو کنٹینر پہ کھڑا صحافی پسند ہے, ان کو عدالت میں جا کے ان کے حق میں پٹیشن کرنے والا صحافی پسند ہے. آپ دونوں کا پرابلم ہے. مجھے بڑی ہنسی آئی, میں 2 دن سے چلا رہا ہوں اس کے. عمران خان صاحب نے تقریر میں کہا صحافیوں کو بیلنس کرنا چاہیے, اور منو کہ یا تم بیلنس کرنے کے چکر میں لگے رہتے ہو. کیا بیلنس, کیا مطلب یہ کہ جہاں غلط ہے وہاں پہ نہیں, تو یہ بڑی زیادتی والی بات ہے. اگر کسی کو یہ کہا جائے غلط کو غلط کو کہو, ٹھیک کو ٹھیک کہو. مریم کی جو آڈیو ٹیپ ہے وہ کیا ہے, وہ کیا کہ وہ وہی ہے جو آپ کرتے ہیں. آپ اوکے مجھے ایک بات بتائیں, کیا آپ کی انفارمیشن منسٹر اور آپ کی جو میڈیا ٹیم ہے یہ نہیں کرتی؟ بالکل کرتی ہوگی. وہ کرے تو زیادتی آپ کرتے ہیں, وہ تو کہتے ہیں وہ ہے ہی نہیں تھی, وہ تو یہ کہہ رہے ہیں تو ہے ہی نہیں تھی. وہ تو کہتے ہیں مریم نواز نے تو کبھی ہمارا میڈیا سیل ہولڈ ہی نہیں کیا, ہمارا میڈیا سیل تو کبھی ہولڈ ہی نہیں کیا مریم نواز نے. وہ تو یہ کہتے ہیں, وہ کہہ یہ رہی ہیں اس کے اندر کیا کہہ رہی ہیں. سر آپ جس چیز پر تنقید کر رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں ہاں ہم یہ کرتے ہیں, لیکن وہ کیوں کرتی ہے؟ یہ زیادتی ہے. کرتے تو سارے پاکستانی پالیٹکس. آج تک کسی کو یہ کہا کہ ون سائیڈ, ہم تو کہتے ہیں دونوں طرف کا دو ورژن, پر دونوں طرف کا دو تو صحیح. ایک بریک لے لو, بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. اگر پاکستان کا نظام ہمیں ٹھیک کرنا ہے تو تمام سیاسی جماعتوں کو فیصلہ کرنا پڑے گا. فیصلہ یہ کرنا پڑے گا کہ اپنے مفاد سے, مفاد تو دیکھیں, ظاہر ہے ساروں نے اپنا سیاسی مفاد دیکھنا ہے, لیکن اصول پر کمپرومائز نہ کریں. یہ نہیں ہو سکتا. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر, آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.